बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, 9 मई के हवाले से इंतहाई अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट आपको इस बात का पता है। बैसियत मुसलमान मेरा और आपका ईमान, रब की ज़ात का ये वादा कि सच हमेशा सामने आकर रहता है और इमरान खान भी हमेशा यही बात करते रहे और बिलाखिर सच सामने आ गया। 1 मिनट 28 सेकंड का खौफनाक क्लिप आपको दिखाएंगे और फिर आपको दिखाएंगे जनाब मेजर जनरल शरीफ DGISPR की वीडियो। कुछ वीडियो उनकी जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आज उन्होंने की उसमें से हमने ली हैं, उसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और फिर जनाब आपके सामने हम ये भी रखेंगे कि जनाब जैसा कि इमरान खान भी ये बात कहते रहे हमेशा से कि देखा जाए किसको इसका फ़ायदा हुआ, तफसीलात बड़ी ही तफसील के साथ आपके सामने रखेंगे। बैकग्राउंड इसका कुछ यूँ है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर फौजी अदालतों के हवाले से केस की समाअत जारी। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की आज 9 मई के हवाले से, और मैं ये बात पहले भी कहता हूँ और हैरान भी होता हूँ हमेशा की तरह कि जब भी इमरान खान के खिलाफ बड़े एंकर, वेले कलम निगार, मुलाजम, सहाफ़ी, माफिया, हैंडलर और सहूलतकार कोई एक प्रोपेगेंडा लॉन्च करते हैं तो उस दौरान कोई ना कोई ऐसी चीज़ हो जाती है कि सच सामने आ जाता है और इमरान खान एक बार फिर पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ। 2 अहम तरीन क्लिप्स भी आपको दिखाएंगे, लेटेस्ट 2 सवाल भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले क्रक्स, DGISPR ने कहा कि यह कहना 9 मई का सानिया फौज या एजेंसियों ने करवाया, इससे ज़्यादा घटिया और शर्मनाक बात कोई नहीं हो सकती। मेजर जनरल शरीफ, इमरान खान साहब का जवाब, उन्होंने कहा 9 मई के वाक़या का जिसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ वही इसमें मुलव्वस है, कौम का कप्तान इमरान खान। तफसीलात खासी हैं, आप सुन चुके होंगे, लेकिन हम बैकग्राउंड बताने के बाद फौरी तौर पर आपको लेके चलेंगे। वीडियो आपको दिखाएंगे 1 मिनट 28 सेकंड का क्लिप और कुछ सवालात अहम तरीन आपके सामने रखेंगे जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पैदा हुए। DGISPR मेजर जनरल शरीफ साहब ने यह फरमाया, उन्होंने कहा जनाब फौज ने खुद एहतसाबी का अमल मुकम्मल कर लिया है और जो अफसरान GHQ, जिनाउस और फौजी तनसीबात की हिफाजत में नाकाम रहे उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है और लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे के अफसर समेत 3 अफसरों को नौकरी से फारग कर दिया है। उन्होंने कहा जनाब मुट्ठी भर शरपसंद थे, 9 मई के वाक़यात पहले से प्लान था, इज़्तिराब पैदा किया गया। हमें नहीं तवक्को थी कि एक सियासी जमात लोगों को फौज पर हमले के लिए उकसाएगी। और फिर यह भी इल्ज़ाम लगाया उन्होंने कि सियासी मकासद और इक़्तिदार की हवस में झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जिक्र कर रहे थे। उन्होंने कहा जनाब जब तक साना 9 मई उस वक्त तक इंसाफ का मुंतज़िर रहेगा जब तक मनसूबा साजों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुँचाया जाता। उन्होंने ये भी कहा कि आज अगर कोई कार्रवाई ना की तो कल कोई और सियासी गिरोह मज़मूम मकासद के लिए फ़ौज को निशाना बनाएगा। और फिर उन्होंने बात की कि फ़ौज के लिए तमाम हकीकी सियासी जमातें काबिल एहतराम हैं। 15 मई को पैगाम दिया कि तमाम स्टेक होल्डर साथ बैठकर इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें। आज भी यही कहा कि हम कहते हैं कि तमाम स्टेक होल्डर साथ बैठें, इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें, फ़ौज सपोर्ट करेगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान को दीवार से लगा कर, इमरान खान को अपनी मर्ज़ी की शराइत मनवा कर उसके बाद इमरान खान को मुज़ाकरात के ऊपर मजबूर किए जाना, यही तो वो मकसद है जिसकी जानिब इमरान खान भी इशारा कर चुके कि ऐसी कोई शर्त पहले से मैं नहीं मानूंगा और सिर्फ इलेक्शन पे बात करूंगा। खैर, उन्होंने कहा जनाब दहशतगर्दी के खिलाफ हमारा ऑपरेशन जारी है। फिर उन्होंने कहा जनाब शोहदा के वर्सा पूछ रहे हैं बार बार के सज़ा क्यों नहीं हो रही, आवाम को जुदा नहीं किया जा सकता। फिर कहा कि ये प्रोपेगेंडा किया गया कि साना 9 मई फौज और एजेंसियों पर डालने से ज़्यादा शर्मनाक बात नहीं हो सकती और चंद घंटों में 200 मकामात पर फौजी तनसीबात पर हमला किया गया। ये फ़ौज के खिलाफ जहन साजी किसने करवाई? क्या ये फिर उन्होंने सवाल किया कि क्या तमाम फौजी तनसीबात पर फौज ने खुद हमला करवाया? क्या हमने अपने फौजियों से अपने शोहदा के यादगारों को जलाया? किला बालासार में असला का मुजाहरा किसने किया? जब यह सिलसिला चल रहा था तो कौन बेनामी अकाउंट से प्रचार कर रहा था? तो बिल्कुल ये बेनामी अकाउंट कौन से हैं, इनको रोकना किसने है, ये सवालात हैं। पाकिस्तान की एजेंसीज क्या कर रही हैं? फिर उन्होंने कहा जनाब इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का बयानिया पाकिस्तान के खिलाफ बनाया जाता है और फिर इसके पीछे दहशतगर्द तंजीमें छुपती हैं और फ़ौज के खिलाफ सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया जाता है, NGOs के ज़रिए पैसे दिलवाए जाते हैं, कहा जाता है कि फ़ौज जुल्म कर रही है ताकि पाकिस्तान की मुआशी मदद जो है बंद कराई जा सके। यानी उधर भी उन्होंने लिंक कर दिया जो इस वक्त पाकिस्तान के मुआशी हालात हैं। उन्होंने कहा जनाब 9 मई के वाक़यात अचानक नहीं हुए। अब यहाँ एक बड़ा सवाल पैदा होता है, अचानक नहीं हुए, आपके पास इसकी इतलात थी, इसके बावजूद ये फिर आपके पास इतलात मौजूद थी, यही तो सवाल पैदा हो रहा है। और फिर ये पूछा भी जा रहा है, एतजाज़ हसन ने भी ये पूछा, लतीफ़ खोसा साहब ने भी ये पूछा कि जब आपके पास पहुंच चुकी थी चीज़ें, मालूमात थी, तो फिर इनको रोका क्यों नहीं गया? अच्छा, उन्होंने कहा जनाब मकसद था रद्द-ए-अमल लिया जाए, मकासद को आगे ले जाना चाहते थे और ख़वातीन को ढाल बनाया जा रहा था, नौजवानों की जहन साजी की गई। हमारे यहाँ मुकम्मल हमांगी शफाफियत है, शवाहिद मिल चुके हैं, अवाम और फ़ौज के दरमियान रिश्ते में दरार डालना चाहते हैं। फिर सवाल पैदा होता है कि अली वज़ीर, मोहसिन दावड़, एहसन इकबाल,
خواجہ آصف، خواجہ سعد رفیق، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، آصف زرداری، بلاول بھٹو، ایاز صادق، ان کے بیانات کہاں گئے؟ پچھلے 4 سالوں کے اندر کیا عوام کی انہوں نے وہ ذہن سازی نہیں کی؟ پاک فوج کے خلاف کیا زبان استعمال کی گئی؟ کیا وہ سب کچھ سامنے نہیں ہے؟ اچھا، ممبئی حملے کے بعد، اس سے پہلے، اس سے اور اجمل قصاب کے حوالے سے جو کچھ جنگ جیو گروپ، حامد میر کا کردار، نواز شریف کا کردار، اس سے پہلے آصف زرداری، بے نظیر بھٹو کے حوالے سے اگر وہ الزامات تھے تو پھر بھی سامنے آنے چاہیے، اعتزاز احسن کے اوپر لسٹیں، اس قسم کی باقی ساری چیزیں، تو یہ ایک پوری ایک تاریخ ہے۔ ان کے خلاف آپ نے کیا جو ہے وہ اقدامات اٹھائے؟ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں۔ خیر، انہوں نے کہا جناب ایک ریٹائر 4 سٹار جنرل کی نواسی، ایک ریٹائر 4 سٹار افسر کا داماد گرفت میں ہے، ریٹائر 3 سٹار جنرل کی بیگم احتسابی عمل سے گزر رہی ہے، ریٹائر 2 سٹار جنرل کی بیگم اور داماد احتسابی عمل سے گزر رہے ہیں، 3 میجر جنرل، 7 بریگیڈیئر سمیت 15 افسران کے خلاف تادیبی کارروائی مکمل ہو چکی، فوجی عدالتوں میں 102 شرپسندوں کا ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ یعنی آپ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ سب کچھ چل رہا تھا، ہو رہا تھا، یہ ساری چیزیں آپ یہ فوج کے حاضر سروس اور ریٹائر آپ کہہ رہے ہیں افسران اس کے اندر ملوث تھے، لیکن اس کے باوجود ان معاملات کو روکا نہیں گیا۔ آخرکار اس کا کیا مقصد ہے؟ یہی تو بات جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی۔ اب یہاں پر اس معاملے کو روکتے ہیں اور پھر آپ کو لے کر چلتے ہیں 1 منٹ 28 سیکنڈ کے اس خوفناک ویڈیو کلپ کی جانب سے، جس نے بالکل مکمل طور پر سارا پردہ جو ہے وہ چاک کر دیا ہے، تمام تر چیزیں مکمل طور پر جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ گئی ہیں۔ لیکن اس سے پہلے میں یہ مناسب سمجھوں گا کہ یہاں سے شروع کروں، کیونکہ سوالات کچھ کیے گئے اور کچھ کے جوابات آئے، کچھ کے جوابات نہیں آئے، اور پھر یہ بھی کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا، احمد نورانی صاحب نے بھی یہ دعویٰ کیا، بیرون ملک بیٹھ کر سینئر صحافی ہیں، انہوں نے کہا جناب کہ مرضی کے صحافی بلائے جاتے ہیں، انہیں مرضی کے سوالات دیے جاتے ہیں اور انہیں کہا جاتا ہے آپ یہ سوال پوچھیں، اور کیا وہ واقعی صحافی ہیں یا وہ پے رول کے اوپر، اور پھر ان سے اپنی مرضی کے جوابات، یعنی ایک ماحول بنایا جاتا ہے، یہ احمد نورانی صاحب نے کہا۔ لیکن اس دوران کچھ ایسے سوالات بھی ہوئے کہ جن سوالات کے جوابات نظر آیا کہ ڈی جی صاحب کے پاس موجود نہیں تھے، یا انہوں نے لمبا چوڑا پاز اس کے اوپر لیا، سوچا، یا وہ بھول گئے، دوبارہ ان سے پوچھا گیا، اس کے پیچھے کیا ریزن تھی۔ لیکن بعض سوال سنائی نہیں دیتے کیونکہ ان کے جواب سجائی نہیں دیتے۔ میں نے ٹویٹ کیا ہے، بعض سوال سنائی نہیں دیتے کیونکہ ان کے جواب سجائی نہیں دیتے۔ اب ویڈیو کلپ کی طرف جانے سے پہلے فہیم اختر ملک صاحب ہمارے دوست، انہوں نے ٹویٹ کیا، تمام سٹیک ہولڈر بیٹھ کر بات چیت کریں گے، فوج سپورٹ کرے گی، حقیقی سیاسی جماعتوں کا احترام کرتے ہیں۔ حقیقی کا لفظ بار بار وہ یوز کر رہے ہیں، سیاسی جماعتوں کا احترام کرتے ہیں۔ میں نے اس کے اوپر لکھا کہ بغض یعنی عمران خان کو دیوار سے لگا کر ہماری شرائط مان کر ہمارے ساتھ مذاکرات کریں، یہی تو عمران خان نہیں مان رہا، ہم آپ کو کب سے کہہ رہے ہیں۔ اچھا، پھر کچھ سوالات پیدا ہوئے، میں یہ ڈی جے ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس مختلف ٹی وی چینلز اور یوٹیوب چینل پر آپ سن چکے ہوں گے، میں کچھ سوالات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، میں نے کچھ چیدہ پوائنٹ رکھے تھے، زیادہ تفصیل میں نہیں گیا۔ سوال یہ ہے کہ کیا فوج کے پاس ان حملوں کی انٹیلیجنس موجود تھی؟ اگر تھی تو وقت سے پہلے ان منصوبوں کو اور ان منصوبہ سازوں کو بے نقاب کیوں نہیں کیا گیا؟ سب سے بڑا سوال یہ ہے، ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس انٹیلیجنس معلومات بھی موجود تھیں، پتہ تھا، پہلے سے پلان ہو رہا تھا، تو پھر ان کے خلاف کیا کارروائی کی گئی؟ منصوبہ سازوں کو سامنے کیوں نہیں لایا گیا؟ اچھا، آگے سوال یہ بھی ہے، یہ زبیر علی خان صاحب ہمارے دوست، انہوں نے کچھ سوالات پوچھے، انہوں نے کہا کہ جس سائفر کے گرد سلمان کے ابا نے بیانیہ بنایا تو اس کی آزادانہ تحقیقات کر کے بیانیہ سے ہوا کیوں نہیں نکالی گئی؟ یہ بھی اس سے پہلے ہو چکا نا کہ سائفر آپ جھٹلا رہے ہیں اس کو، کبھی سازش کبھی مداخلت، تو عمران خان نے اگر یہ بیانیہ بنایا ہے تو آزادانہ تحقیقات کیوں نہیں کروا لی آپ نے تاکہ عمران خان کا بیانیہ ختم ہو؟ سوال یہ بھی ہے کہ جس عمران خان نے ایک افسر پر قاتلانہ حملے کا الزام عائد کیا، اس کی شفاف تحقیقات کر کے عمران خان کے بیانیہ کو آپ نے دفن کیوں نہیں کر دیا، اور اس الزام کو جھوٹا ثابت کر کے عمران خان کے خلاف ادارے کو بدنام کرنے پر کارروائی کیوں نہیں کی گئی؟ معاملہ سامنے آ جاتا۔ سوال یہ بھی ہے کہ جب اتنے شواہد اکٹھے کر لیے ہیں تو 9 مئی کے واقعے کی آزادانہ تحقیقات کیوں نہیں کی جا رہی؟ کیوں قوم کے سامنے یہ ثابت نہیں کر دیا جاتا کہ اس کے پیچھے عمران خان تھے؟ اب یہ سوالات تو ہیں، اگر آپ کے پاس تحقیقات ہو چکی ہیں، سب کچھ ہے، تو پھر آپ ثابت کریں، آپ بتائیں کہ سب کچھ تھا۔ اچھا، بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے ٹویٹر ہینڈل سے ایک ٹویٹ ہوا، دا لانگ پاز اینڈ دا کنفیوژن گیوز اے لاٹ آف کریڈیبلٹی ٹو مے 9th فالس فلیگ آپریشن، یعنی سوال پوچھا گیا وسیم عباسی وی نیوز سے، ہمارے کولیگ رہ چکے ہیں جنگ جیو کے اندر، دوست ہمارے، انہوں نے بھی ایک سوال پوچھا، وہ سوال بھی آپ کو سناتے ہیں، وہ سوال کیا تھا اور اس کے اوپر جو پاز آیا اس کی طرف بھی آپ کو لے کر چلتے ہیں۔ پہلے آپ یہ سوال سنیے، سوال کیا تھا، غور کیجئے ذرا۔ وسیم عباسی فرام وی نیوز۔ جنرل صاحب، ایک ٹرینڈ 9 مئی کے بعد ایک بڑا دلچسپ سا ٹرینڈ سامنے آیا ہے کہ مختلف سیاسی رہنما جن کا تعلق زیادہ تر پیپلز پارٹی پی ٹی آئی سے ہے، وہ پریس کانفرنسز کرتے ہیں ملک کے مختلف پریس کلبز میں، اور وہ بریت کا اظہار کرتے ہیں، 9 مئی کے واقعات کو کنڈیم کرتے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ پوتر ہو کے واپس گھروں کو لوٹ جاتے ہیں۔ تو ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ ان کو پاک صاف کرنے کا فریضہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ادا کری ہے، تو اس تاثر کو آپ کیسے جواب دیں؟ جی، جواب نہیں آیا، پاز۔
काइंडली दोबारा अगर आप मुझे दोबारा बताइए. आई एम सॉरी. आई एम सॉरी, दोबारा ज़रा बताइए. जी सर, वसीम अब्बासी बी न्यूज़ से। मेरा सवाल ये था कि 9 मई के बाद एक ये फिनोमेना भी सामने आया है कि कुछ सियासी जमात, एक ही सियासी जमात है पीटीआई, जिसके रहनुमा जो है वो मुख्तलिफ प्रेस क्लब्स में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं और ऐलान बरियत का ऐलान करते हैं 9 मई के वाकयात से और अपनी पार्टी से भी। उसके बाद वो पाक साफ होकर घरों को जाते हैं और उनके खिलाफ एक्शन भी नहीं होता। और तासुर ये है कि उनको पाक साफ करने का जो फरीजा है वो एस्टेब्लिशमेंट अदा करती है। तो इस तासुर को आप कैसे इसका रिस्पॉन्ड करेंगे? ये तासुर है कि किनकी जो जो पार्टी. अच्छा ठीक. जी जी जी. आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखें. कोई सियासी लीडर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है या नहीं करता है, कोई पार्टी छोड़ता है या नहीं छोड़ता है, ये उसका जाती और इनफरादी अमल है. जहां तक 9 मई के वाकयात और उसके नताइज है, उसका इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता. जी, सवाल सुना आपने और जवाब सुना. सवाल उनसे ये किया गया कि जनाब आप कहते हैं, एक दफ़ा नाम भी लिया जा चुका, पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ये हुआ कि DGISPR के साथ बैठकर DGISI साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके. वो दूसरे DGISPR थे, अब बदल गया, अब ये कोड DGISPR आ गए. दोनों हमारे लिए काबिल एहतराम है. अब सवाल उनसे क्या पूछा जा रहा है? उनसे ये पूछा जा रहा है कि जनाब आप एक तरफ उस सियासी जमात की तरफ इशारा करते हैं कि वो मुलव्वस है, उसके रहनुमा मुलव्वस हैं, उसी सियासी जमात के रहनुमा आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, पहले वो जेलों के अंदर चले जाते हैं, पकड़े जाते हैं, फिर अचानक वो रिहा होते हैं और रिहा होने के बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं. प्रेस कॉन्फ्रेंस जो करता है वो दोबारा जेल में नहीं जाता, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करता वो दोबारा पकड़ लिया जाता है और उसके बाद वो 9 मई से बरियत का इजहार करता है और उसको छोड़ दिया जाता है. लंबी चौड़ी मिसालें हैं, फवाद चौधरी से लेकर दर्जनों इस किस्म की मिसालें, आपको इस बात का अंदाज़ा है. DGISPR साहब पहले कहते हैं, ज़ाहिरी बात है हम मीडिया के लोग हैं, हमें अच्छी तरह से पता है तमाम चीज़ों का, इनकी भी मीडिया के वाले से ज़रूर ट्रेनिंग हुई होगी, लेकिन सवाल तो बहरहाल साफ़ ही करते हैं. आपने खुद ये देखा होगा कि उन्होंने एक लंबा चौड़ा पास लिया, उन्होंने कहा जी क्या, उसके बाद दोबारा उनसे सवाल किया गया, दोबारा वसीम अब्बासी साहब ने यही बात दोहराई और उसके बाद फिर लंबा पास, उन्होंने कहा अच्छा आप ये कह रहे हैं कि वो, फिर उन्होंने जवाब दिया जी अगर कोई सियासी रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है उसका ज़ाती फेल है, 9 मई के वाक़े और इसके नताइज पर इसका असर नहीं पड़ेगा. यानी क्या सवाल था, क्या जवाब था, मैं कुछ नहीं कहता, आप खुद इस हवाले से फैसला कर सकते हैं. अच्छा, अब मैं आपको लेकर जाऊँगा उस अहम तरीन, अच्छा ये वसीम अब्बासी साहब थे, अब मैं आपको लेकर जाऊंगा उस अहम तरीन वीडियो क्लिप की जानिब जो कि ये भी हमारे कोलीग लिख चुके हैं और मैंने ट्वीट भी किया कि वेल डन इफ्तिखार शिराजी साहब, ब्यूरो चीफ डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद. इन्होंने ये एक सवाल किया और उस सवाल के बाद ना सिर्फ 9 मई के तमाम राजों से पर्दा उठ गया, बल्कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो बयानिया बनाया जा रहा है वो मुकम्मल तौर पर दबड़दूस हो गया. कैसे, ज़रा गौर से ये सवाल सुनिए कि इफ्तिखार शिराजी साहब जो डॉन के ब्यूरो चीफ हैं, उन्होंने सवाल क्या किया. यानी ऐसे सहाफ़ी भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद थे. वेल डन जी, सवाल सुनिए गौर से, देखिए भी. 9 मई के दिन जो हमने देखा है वो कि लोगों को आज़ादी थी वो GHQ आके हमला करें, वो कोर कमांडर हाउस में घुस जाएं, तो जो सिक्योरिटी की जो लेयर्स थी वो क्यों एब्सेंट थी. अब मेरे से जो कोई 3 सवाल सर, एक ये है कि एक तो ये है कि आपने इसको लेके ना तो कोई एक्शंस पे आया, ना कोई इसके ऊपर कोई एक्शन लिया गया. फिर बार बार हमें बताया जा रहा है कि बड़ी मनसूबाबंदी के साथ ये सब कुछ किया गया है, लेकिन 9 मई से लेके आज तक ना तो हमें मरकजी मनसूबा साज के बारे में बताया गया और ना हमसे लगता है कि अब तक गिरफ्तार किया गया है. अगरचे सेकेंडरी जो रोल्स हैं उनको तो आप सजाएं भी दे चुके हैं. और एक ऐसा शख्स कि जो मुसल्लह अफवाज के सिस्टम के अंदर इतना पेनिट्रेट कर गया कि उसने लेफ्टिनेंट जनरल, मेजर जनरल, ब्रिगेडियर रैंक के लोगों को इन्फ्लुएंस किया है, आज तक हम उसका नाम नहीं जानते. और तीसरी बात सर ये है कि कहा यह जा रहा है कि एक मखसूस जमात से लोग अब उस जहाज़ से नीचे उतर रहे हैं, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसके बाद वो घर चले जाते हैं, और कहा यह जा रहा है कि ऐसे लोगों के लिए कोई सजाएं नहीं, अगर वो मुलव्वस भी हैं 9 मई के वाक़े में तो उनको आज़ाद छोड़ दिया जाएगा. तो सर इसको लेकर तासुर बन रहा है कि शायद ये बाय डिज़ाइन सब कुछ हुआ है, ये इतना कोई बुनियादी तौर पर हकीकी नहीं था जो कुछ हुआ है 9 मई को. कि ये कैसे लोग पहुंच गए, कैसे जलाओ गिराओ हो गया और सब कुछ हो गया. आपने कहा कि सिक्योरिटी होती है, इंस्टॉलेशन होती है. देखिए 9 मई का जो वाकया है वो एक आइसोलेशन में नहीं हुआ, अचानक नहीं हुआ. इसके बाद भी एक लंबी कहानी है, इसलिए आपको इस तरफ नहीं लेके गया, बोर नहीं कर रहा है, यहीं रोक दिया. सवाल उनसे क्या पूछा गया है और जवाब क्या आ रहा है, खैर आप बाकी जगह भी देख चुके हैं. इफ्तिखार शिराजी साहब ने यह सवाल किया है कि आप हमें बार बार ये बता रहे हैं कि ये बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत हुआ है, ना आप मरकज़ी मनसूबा साज का बता रहे हैं, ना मरकज़ी मनसूबा साज को सज़ा हुई है, ना कुछ सबूत शवाहिद इस हवाले से सामने रखे गए हैं. और फिर अगर ये सब कुछ था तो उस वक्त रद्दअमल क्यों नहीं आया, सिक्योरिटी फोर्सेस कहाँ थी, कितनी आसानी के साथ लोग घुस गए, हमले करते रहे, और उससे पहले अगर आपको उन मनसूबा साजों का पता था तो उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई. अब बड़ा सीधा और सिंपल सवाल था, वही सवाल जो एतजाज़ अहसन उठा चुके, वही सवाल जो इमरान खान उठा चुके, वही सवाल जो इस प्लेटफार्म पर हम बार बार
آپ کے سامنے اٹھا رہے ہیں۔ وہی سوال جہاں پر ہمت کی ہمارے لیے قابل قدر بہادر صحافی افتخار شیرازی صاحب نے، کہ جہاں بہت سارے صحافی وہاں پر جو ہے وہ لیے دیے پھر رہے تھے، کوئی اس قسم کا سوال نہیں کر رہے تھے، وہاں ان کی جانب سے ایک سوال کا سامنے آنا اور یہ آگے سے رسپانڈ ڈی جی صاحب کا آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اس سوال کے بعد ایک بار پھر مکمل طور پر جو تمام تر راز ہیں، جیسا کہ عمران خان بھی کہتے ہیں ان کے پاس ثبوت موجود ہیں، 9 مئی کے حوالے سے سامنے آ چکے ہیں اور تمام تر ان چیزوں کا پردہ چاک ہو گیا ہے۔ اور اس سے بعد آخر میں ویڈیو میں پھر اسی معاملے کو کلوز کر رہا ہوں، جواب عمران خان کا وہی، پہلے یہ کہنا کہ 9 مئی کا سانحہ فوج یا ایجنسیوں نے کروایا، اس سے زیادہ گھٹیا اور شرمناک بات ہو ہی نہیں سکتی میجر جنرل شریف۔ اب ایسا تو عمران خان نے نہیں کہا فوج یا ایجنسیوں نے کروایا، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں 9 مئی کے واقعے کا جس کو سب سے زیادہ فائدہ ہوا وہی اس میں ملوث ہے، قوم کا کپتان عمران خان۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔